अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इदारे न्यूज़ से मैं हूं महा खान। आपको एक अहम खबर से आगाह करते चलें। इस्लामाबाद पुलिस का कम्युनिटी पुलिसिंग की तरफ एक और अहम इकदाम। सिटी जोन में कामयाबी से जारी और उसके मुस्बित नताइज हासिल होने के बाद सदर और I9 जोन में भी स्ट्रीट वॉचर, स्ट्रीट पेट्रोल यूनिट, एयर पेट्रोल यूनिट का गली और सब सेक्टर्स की सतह पर निज़ाम राइज करने का फैसला। IG इस्लामाबाद ने सीनियर अफसरान के हमरा बाकायदा तौर पर इसका इफ्तिताह किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, आवाम की सपोर्ट के बगैर अगर पुलिस ये समझे कि कोई क्राइम हम काबू कर लेंगे या लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन, वो इम्पॉसिबल है। और जब तक पुलिस दिल की अता गहराइयों से आवाम को बॉस नहीं समझेगी और उनकी इज़्ज़त नहीं करेगी और उनको अपने डे टू डे अफेयर्स में नहीं इन्वॉल्व करेगी, तब तक ये सॉल्व नहीं हो सकेगा मसला। अब जिस तरह ये स्ट्रीट वॉचर्स का हमने शुरू किया या बाकी जो इनिशिएटिव मैंने अभी आपको गुजारिश की है, उसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि जो क्राइम की सिचुएशन है वो आवाम अब खुद इस चीज़ को गारंटी देगी कि क्राइम बढ़ गया या कम हो गया। पहले ये हो रहा था, एक एडवर्सरियल रिलेशनशिप था। आप कहते थे क्राइम बढ़ गया, हम कहते थे जी क्राइम नहीं बढ़ा। तो व्हाई नॉट इन्वॉल्व यू एज अ पार्टनर। सो इसका ये बहुत बड़ा मैं समझता हूँ कि एक फ़ायदा है। और ये इंशाल्लाह जैसे जैसे ये दिन गुजरते जाएंगे हम इसमें जो जो कमियाँ होंगी उसको पूरा करेंगे। और मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाल्लाह ताला इस्लामाबाद, अल्लाह का शुक्र है, पहले भी बहुत सेफ़ है, ये और से ज़्यादा सेफ हो जाए। सर, जो आपने लेबर कम्युनिटी स्टार्ट की है, इसमें जो आम लोग अपने आप को रजिस्टर करवाना चाहते हैं, इंटर होना चाहते हैं, उनके लिए क्या प्रोसीजर है? जी, उनके लिए सिर्फ प्रोसीजर ये है कि दे शुड गो एंड मीट दी SP। और हमारी कोशिश ये है कि हर महल्ले से या हर स्ट्रीट से 2-2, 3-3 लोग हों, ताकि वो वहाँ के जो कैमराज हैं, मेड्स की रजिस्ट्रेशन है, नौकरों की रजिस्ट्रेशन है, जो सिक्योरिटी गार्ड्स हैं वहाँ पे, जितने भी एफर्ट उनकी हो सके पुलिस की मदद करने के लिए वो हम उनसे लें। और मैं समझता हूँ कि ये वॉलंटियर, स्पेशली हमारे जो यंग बच्चे बच्चियाँ, जब वो इसमें पूरी तरह इन्वॉल्व होंगे तो चीज़ें बहुत बेहतर हो जाएंगी। बस एक लास्ट क्वेश्चन, जो अभी आपने एक टेक्नोलॉजी इन्वेंट की है ड्रोन्स की बायर, तो उससे आप किस हद तक सेटिस्फाई है? वो किस हद तक? जी, ड्रोन्स की टेक्नोलॉजी इन्वेंट तो नहीं की, बट ड्रोन्स पहले थे हमारे पास, बट हम इनको बेसिकली लॉ एंड ऑर्डर के लिए यूज़ कर रहे थे। अब ये हमने सोचा कि ये जो एक स्ट्रीट क्राइम का एक बहुत बड़ा इशू रहता है हर बड़े शहर में दुनिया के, इसको रोकने के लिए, क्योंकि हर जगह पे तो पुलिस हो नहीं सकती, ड्रोन की कवरेज का फ़ायदा ये है कि जब ड्रोन हवा में होता है तो वो काफ़ी ज़्यादा स्क्वायर किलोमीटर का हमें कवरेज मिल जाता है। तो उससे ये हुआ है कि हमारा क्राइम डिस्प्लेस भी हुआ है और रिड्यूस भी हुआ है। सो ये इंशाल्लाह ताला हम और ड्रोन्स भी अभी लेंगे एंड वील मेक श्योर कि चादर और चार दीवारी का तकद्दुस को मद्देनज़र रखते हुए तमाम कमर्शियल एरियाज़ में, तमाम मेन जो हमारी सड़कें, तमाम को हम कवर करें। स्ट्रीट वॉचर्स अपनी गली और सब सेक्टर्स के हवाले से पुलिस और आवाम के माबेन राब्तों का किरदार अदा करेंगे और जराइम की रोकथाम के हवाले से पुलिस की मुआवनत करेंगे। तफसीलात के मुताबिक इस्लामाबाद पुलिस ने सिटी जोन में कामयाबी से जारी और मुस्बित नताइज बरामद होने के बाद सदर और I9 जोन में भी स्ट्रीट वॉचर, स्ट्रीट पेट्रोल यूनिट और पेट्रोल यूनिट का गली और सब सेक्टर्स की सतह पर निजाम को राइज करने का फैसला किया है, जिसका IG इस्लामाबाद ने सीनियर अफसरान के हमरा बाकायदा तौर पर इफ्तिताह किया। इस सिलसिले में F9 पार्क में एक तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सेनेटर सीमी SD साहिबा, DIG ऑपरेशन वकारुद्दीन सैयद, SSP CTD सैयद मुस्तफ़ा तनवीर, SP इंडस्ट्रियल एरिया जुबैर अहमद शेख, SP सदर जोन सरफराज अहमद विर्क, दीगर सीनियर अफसरान, चैम्बर ऑफ कॉमर्स के अहदेदार, सिविल सोसाइटी और मीडिया के नुमाइंदगान ने शिरकत की। सिविल सोसाइटी और मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के लोगों ने अपने खिताब के दौरान इस्लामाबाद पुलिस की तरफ से किए गए इक़दामात को बहुत सराहा। ये आज का जो प्रोग्राम है ये नेबरहुड वाच सिस्टम के तहत ऑर्गेनाइज़ किया जा रहा है। नेबरहुड वाच सिस्टम का ये मकसद है कि इस्लामाबाद में हमने एक नया प्रोग्राम इंट्रोड्यूस कराया है। जो पब्लिक के वॉलंटियर्स हैं वो हमारे साथ शामिल हो गए, हर सब सेक्टर लेवल पे, हर स्ट्रीट लेवल पे। और ये वॉलंटियर्स का मकसद ये है कि अपने अपने एरिया में ये आइडेंटिफाई करेंगे कि वहाँ पर कोई ऐसा अंदेशा नहीं है, ऐसा शख्स नहीं, या कोई ऐसे लोग नहीं हैं जो पर किराए पे आए और उन्होंने अपनी रजिस्ट्रेशन पुलिस नहीं कराई, या उनके पास जो मुलाजमीन है उनकी रजिस्ट्रेशन नहीं हुई, या कोई और ऐसी चीज़ है जिससे आप वो समझते हो कि कानून की खिलाफ वर्जी हो सकती है। तो हम सब ने आपस में व्हाट्सएप ग्रुप क्रिएट किया हुआ है, एक दूसरे को हर वक्त इन्फॉर्म करते रहते हैं कि सिचुएशन कैसी जा रही है।
اس کے لانچ کرنے سے ہمیں یہ فائدہ ہوا کہ ایک دم سے کرائم ہمارا ریڈیوس ہو گیا, یعنی کرمنل ایکٹیویٹی ایک دم نیچے چلے گئی ہے, اور عام جو شہری ہیں وہ پولیس کے ساتھ تعاون کرتے ہیں, ہمارے ساتھ ہر وقت شامل رہتے ہیں. اس میں تمام طبقہ ہے فکر کے لوگ اس میں شامل ہیں, سب کو دعوت دی تھی, سب آ کے ہمارے ساتھ شامل ہوں, سب آ کے ساتھ پولیس کے تعاون کریں. ان کی ہم معمولی سے ویریفیکیشن ضرور کرتے ہیں کہ وہ بندہ خود نیٹ اینڈ کلین ہو. جی, نہ وہ یونیفارم پہنتے ہیں, نہ وہ پے لیتے ہیں, یہ صرف والنٹیئر ورک ہے, اور والنٹیئر ورک کی ہم لوگ بہت زیادہ عزت کرتے ہیں. پولیس کے دل میں ان کے لیے بڑی ہمدردی. جو بھی لوگ ہمارے ساتھ شامل ہو گئے انشاءاللہ تعالیٰ ان کو فل کریڈٹ دیے گا, ان کی بہت زیادہ عزت ہوگی, ان کی بہت زیادہ رسپیکٹ ہوگی. جو ہمارے ساتھ شامل ہوتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ یہ سارے علاقے میں امن قائم ہوتا جا رہا ہے. آئی جی اسلام آباد اور ڈی آئی جی آپریشنز ان کی پوری ٹیم شہریوں کی جان و مال کی حفاظت کے لیے دن رات کوشاں ہے, جو ایک اچھا اقدام ہے جس کی جتنی بھی تعریف کی جائے کم. آئی جی اسلام آباد نے تقریب میں آئے ہوئے تمام خواتین حضرات کا شکریہ ادا کیا اور خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پہلے مرحلے میں سٹی زون میں اس اسٹریٹ واچرز کا تجربہ کیا گیا جو نہایت ہی کامیاب رہا, جس سے اسٹریٹ کرائم اور دیگر جرائم میں خاطر خواہ کمی واقع ہوئی. سٹی زون میں ان اقدامات سے ایک ہفتے میں صرف ایک مقدمہ درج ہوا. ان سب باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے دوسرے مرحلے میں صدر زون اور انڈسٹریل زون میں اسٹریٹ واچرز کا نظام شروع کیا جا رہا ہے. اس نظام کے ذریعے گلی اور سب سیکٹرز کی سطح پر پولیس اور عوام کے مابین رابطوں کا کردار ادا کریں گے, جو نہ صرف پولیس کی جانب سے عوام کی آگاہی میں معاون اور مددگار ثابت ہوں گے, بلکہ جرائم کی روک تھام کے حوالے سے کیے جانے والے اقدامات میں پولیس کی معاونت کریں گے. اسٹریٹ واچرز پولیس کو گلی محلوں میں موجود گھروں کے سیکیورٹی گارڈز, کام کرنے والے ملازمین اور مشکوک افراد کی نقل و حرکت کے بارے میں بذریعہ موبائل ایپ واٹس ایپ معلومات فراہم کرنے میں مددگار ثابت ہوں گے. کمیونٹی پولیسنگ کے اس جدید نظام میں بہتر ہم آہنگی کے لیے موبائل ایپ کے ذریعے آپس میں مکمل اور ہمہ وقت رابطے میں رہیں گے. اسلام آباد میں اب ہم سٹی جو سیکٹر ہے ہمارے F6 مرکز, F7 مرکز, 7 F11, G11 اور F10 مرکز میں ہم اس کو آپریٹ کرتے شام کے ٹائم. تو روزمرہ کی ڈیوٹی ہماری سٹارٹ ہو گئی ہے اور ہم 4-5 آپریٹر ہوتے, ان کو ہم آپریٹ کرتے ہیں. تو انیشل سٹیج 4-5 دن ہو گئے ہم نے سٹارٹ لیا ہوا ہے, اور مزید ہمارے ساتھ سائٹس پہ وہ موٹر سائیکل والے جو ہمارے یہ بائک والے ہوتے بھائی, یہ بھی ڈیوٹی پہ ہوتے. ہم خود سرویلنس کرتے پورے مارکیٹس کا. تو ڈیوٹی ہماری سٹارٹ ہے ابھی. فی الحال الحمدللہ کوئی ایسے ناخوشگوار واقعہ نہیں ہے. موٹر سائیکل سواروں پر مشتمل ایک دستہ قائم کیا گیا ہے جو شام کے وقت مختلف سیکٹرز اور مارکیٹس میں رش کے اوقات میں گشت اور چیکنگ کریں گے. ہر دستے میں 2 موٹر سائیکلوں پر جدید آلات سے آراستہ 4 پولیس اہلکار سوار ہوں گے جو اسٹریٹ کرائم کا تدارک کریں گے. ایئر پیٹرول یونٹ 8 ڈرون کیمروں پر مشتمل ہوگا. ان کیمروں کی مدد سے اسٹریٹ کرائمز جس میں پرس اور موبائل چھیننے کے واقعات, واکنگ ٹریلز پر سیاحوں کی حفاظت کو یقینی بنانے اور راستے بھول جانے والے لوگوں کی تلاش کے لیے ڈرون کیمروں کو ریسکیو آپریشن کے طور پر استعمال کیا جائے گا. تمام اسپیشل اسکواڈ زونل ایس پیز کی سربراہی میں کام کریں گے. آئی جی اسلام آباد عامر ذوالفقار خان نے کہا, جدید اسکواڈز کو تشکیل دینے کا مقصد اسٹریٹ کرائم کی روک تھام, شہریوں کو جلد سے جلد باہمی امداد فراہم کرنا اور تحفظ کا احساس دلانا ہے. جیسے کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں دنیا بھر میں کرائم جو ہے وہ موجود ہے. کسی بھی ملک میں کرائم مکمل طور پر ختم نہیں ہوا, لیکن پاکستان کی پولیس کا, اسپیشلی اسلام آباد پولیس کا یہ ایک بہت اچھا اقدام ہے, اور انشاءاللہ ہم سب اس بات سے پر امید ہیں کہ اسلام آباد پولیس کے اس اقدام سے پاکستان میں, اسپیشلی اسلام آباد میں کرائم کی شرح جو ہے وہ کافی حد تک کم ہو جائے گی. مزید اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اسٹے ٹیون.